ये लड़की पूरी रात इस कमरे में रही थी। वो चीख चीख कर पूरे खानदान को बता रही थी जो शादी की वजह से घर में जमा था। 17 साला शीजा सहम कर रोए जा रही थी। शादी वाले घर में थकन से चूर शीजा गलती से एसएसपी फरहाद बेग के कमरे में सो गई थी जो जादी का दोस्त था। सुबह वो कमरे में आया तो इसे देखकर हैरान रह गया और फौरन शोर मचा दिया। ये कौन है? अब इस लड़की से कौन शादी करेगा? मैं करूंगा शादी। अभी काजी साहिब को बुलाओ। फरहाद ने अगले ही लम्हे फैसला सुना दिया। सुर्ख आंचल नाजुक कंधों पर फैला हुआ था। आंखों में गहरा काजल, होंठों पर सुर्ख रंग, हाथों में भरी भरी सुर्ख चूड़ियां। यूं लगता था जैसे नाजुक वजूद को सुर्ख रंग बहुत पसंद हो। शीजा जल्दी करो, भाई की एंट्री होने वाली है, फिर रोना मत, बैठ जाना, किसी ने आवाज दी। कमरे में दाखिल होते ही वो घबराहट में बोलती हुई नीचे भागी क्योंकि दूल्हे मियाँ के सर पर दोपट्टा इसे ही रखना था। अरे रुको मेरे लिए। शीजा घबरा कर जलती हुई सीढ़ियां उतरने के चक्कर में सामने से आते वजूद से बुरी तरह टकरा गई। उफ अल्लाह! ये सीढ़ियों के बीचों बीच खंबा किस बेवकूफ ने लगाया है? मेरे सारे बाल खराब हो गए। अब मैं अच्छी कैसे लगूंगी? फरहाद ने सर थामे इस छोटी सी लड़की को देखा जिसकी ज़बान इसके कद से भी ज्यादा लंबी थी। वो उसके कंधे तक ही पहुंचती थी। शीजा ने नाक चढ़ाते हुए ऊपर देखा तो फौरन पीछे हिट गई और ज़ुबान दांतों तले दबा ली, सर झुका लिया। मैं खंबा हूं? ये आप बोने हैं? आइंदा देख कर चला कीजिएगा। फरहाद ने सर झटका और जल्दी से अपनी मतलूबा की तरफ बढ़ गया। एक तो मेरा सर तोड़ दिया, ऊपर से सुना भी मुझे नहीं। वो बाड़बाड़ई। मैं आ गई, अब हटो मेरी जगह से। शीजा ने जल्दी से सोफियों के साथ इसका बाजू पकड़कर खड़े होते हुए कहा। कहाँ थी गुड़िया? सब तुम्हारा इंतजार कर रहे थी। भाई ने प्यार से पूछा। क्या बताऊं भाई, एक बिजली से टकरा गई थी। शीजा ने नाक चढ़ाते हुए कहा। भाई अब हंस क्यों रहे हैं? इसने हैरत से पूछा। लेकिन जब नजर फरहाद की सुर्ख आंखों पर पड़ी तो शीजा ने फौरन नजरें फेर लें और मुंह ही मुंह में बोली। भाई, आपने बताया क्यों नहीं कि ये डेविल आपका दोस्त है? फरहाद ने आंखें बंद करके खोली। ये छोटी सी लड़की जाने क्या बोल रही थी जो उसके बर्दाश्त से बाहर था। कौन? फरहाद? सुफियान ने मुश्किल से हंसी दबाई। अब बातें बंद करो और चिल्लू कब से स्टेज पर बैठी है तुम्हारे इंतजार में। फरहाद की तेज नज़र शीजा के नंगे बाजुओं पर पड़ी। इसे बिल्कुल पसंद नहीं आया कि कोई बाहर का मर्द उनके घर की औरतों के दरमियान यूं घूमता फिरे। यूं हंसी खुशी शादी अपने अंजाम को पहुंची। दुल्हन की रस्मों के बाद सब अपने कमरों में चले गए। घर की तमाम लाइट्स बंद थीं। शीजा भी थकन से चूर होकर कमरे में गई और बेफिक्री से सो गई। वो नहीं जानती थी कि सुबह होते ही यही बेफिक्री इसके गिले की हड्डी बनने वाली थी। सुबह 7 बजे फरहाद कमरे में दाखिल हुआ। रात के फंक्शन के बाद वो किसी काम से बाहर गया था। अब आकर आराम की गरज से बिस्तर पर लेटा। जब इसने दूसरा तकिया उठाना चाहा तो उसके हाथ को कुछ नरम सा महसूस हुआ। वो चौंक कर उठ बैठा, लाइट जलाई और कंबल हटाया। ये यहां कैसे? वो उलझन में था। बगैर दोपट्टे के शीजा को देखकर उसने फौरन नजरें फेर ले। ये किस कदर बैत की ड्रेसिंग है? वो इसे जगाने लगा मगर वो नहीं उठी। तुम बेवकूफ लड़की, अपने लिए मुसीबत खड़ी कर रही हो। इसी लम्हे मुलाजमा अंदर आई, चीखी और भाग गई। फिर पूरा घर जमा हो गया। तुम इस लड़के के कमरे में पूरी रात रही, खानदान की इज्जत मिट्टी में मिला दी। 17 साला शीजा सहम कर रोती रही। अब इस दागदार लड़की से कौन शादी करेगा? फरहाद मजीद बर्दाश्त न कर सका। मैं करूंगा शादी। अभी काजी साहिब को बुलाओ। यूं हालात के दबाव में निकाह हो गया। फरहाद इसे अपने फ्लैट ले आया, खुद दफ्तर चला गया। वो इस सब के लिए तैयार नहीं था। शीजा इससे 13 साल छोटी थी। रात को लूटा तो शीजा थकन से सो चुकी थी। अगली सुबह वो रोती हुई दरवाजे पर खड़ी थी।
مجھے بھوک لگی ہے، وہ معصومیت سے بولی۔ فرحاد سخت لہجے میں بولا مگر اس کے حال پر ترس بھی آیا۔ اس نے کھانا دیا۔ شیزا جلدی جلدی کھانے لگی۔ وہ اسے دیکھتا رہا۔ اتنی چھوٹی، اتنی معصوم۔ رفتہ رفتہ اس کے رویے میں نرمی آنے لگی مگر وہ خود اس تبدیلی سے خوفزدہ تھا۔ یہ شادی اس کی مرضی سے نہیں تھی، مگر قسمت نے دونوں کو ایک ایسے رشتے میں باندھ دیا تھا جس کا انجام ابھی لکھا جانا باقی تھا۔ وقت ہمیشہ ایک سا نہیں رہتا۔ کچھ زخم وقت کے ساتھ مٹ جاتے ہیں اور کچھ رشتے وقت کے ساتھ مانی پا لیتے ہیں۔ فرحاد کے فلیٹ میں اب وہ خاموشی نہیں تھی جو پہلے دن تھی۔ وہی کمرے، وہی دیواریں، مگر فضا بدل چکی تھی۔ شیزا اب 17 سال کی گھبرائی ہوئی لڑکی نہیں تھی۔ وقت نے اسے سنجیدہ بنا دیا تھا۔ زندگی نے اسے خاموش مضبوطی سکھا دی تھی۔ کالج مکمل ہو چکا تھا۔ 21 برس کی شیزا اب خود کو پہچان چکی تھی۔ اور فرحاد، وہ اب بھی کم بولتا تھا، مگر اس کی خاموشی میں سختی نہیں رہی تھی۔ وہ کبھی اس کے لیے کتاب لے آتا، کبھی خاموشی سے چائے رکھ دیتا، کبھی دیر ہو جاتی تو صرف اتنا کہتا، دروازہ لاک کر لینا۔ یہ محبت نہیں تھی، مگر بے حسی بھی نہیں رہی تھی۔ ایک شام کا موڑ۔ اس شام بارش ہو رہی تھی۔ شیزا کھڑکی کے پاس کھڑی بارش دیکھ رہی تھی۔ فرحاد دفتر سے لوٹا تو اس کی نظر وہیں رک گئی۔ سادہ لباس، کھلے بال، چہرے پر سکون۔ وہی لڑکی جسے اس نے ایک دن مصیبت سمجھا تھا، آج اس کے گھر کی پہچان بن چکی تھی۔ شیزا، اس نے پہلی بار اسے نرم آواز میں پکارا۔ وہ پلٹی۔ جی، تم خوش ہو؟ یہ سوال اچانک تھا اور بہت گہرا۔ شیزا نے ایک لمحہ سوچا، پھر کہا، میں مطمئن ہوں۔ اور میرے ساتھ؟ وہ خاموش ہو گئی، پھر پہلی بار نظریں اٹھا کر اس کی طرف دیکھا۔ آپ نے مجھے کبھی توڑا نہیں، یہی میرے لیے کافی تھا۔ یہ سن کر فرحاد کا ضبط ٹوٹا۔ میں نے تم پر بہت ظلم کیا ہے شیزا، وہ آہستہ بولا۔ میں نے تمہیں کبھی وہ حق نہیں دیا جو ایک بیوی کا ہوتا ہے۔ شیزا نے دھیرے سے کہا، شاید اس لیے کہ آپ خود کو اجازت نہیں دیتے تھے۔ فرحاد نے گہری سانس لی۔ میں ڈرتا تھا کہ کہیں میں اس رشتے کو غلط نہ کر دوں۔ محبت کا اقرار۔ اسی رات برسوں بعد فرحاد نے پہلی بار اس کے سامنے اپنا ہاتھ بڑھایا۔ کیا اب بھی میرے ساتھ اس رشتے کو واقعی جینا چاہو گی؟ شیزا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، مگر یہ آنسو درد کے نہیں تھے۔ اس نے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں رکھ دیا۔ میں تو کب سے جی رہی ہوں، اپنے بس آج دیکھا ہے۔ فرحاد کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ میں تم سے محبت کرنے لگا ہوں شیزا۔ خاموشی میں وقت کے ساتھ، بغیر کسی وعدے کے۔ شیزا مسکرا دی۔ اور میں آپ کی اسی محبت کی منتظر تھی۔ نیا آغاز۔ کچھ دن بعد سادہ سی تقریب میں انہوں نے اپنے رشتے کو نئے سرے سے قبول کیا۔ اس بار کوئی مجبوری نہیں تھی، کوئی دباؤ نہیں تھا، صرف دو دل تھے جو ایک دوسرے کو چن رہے تھے۔ فرحاد نے اس دن شیزا کے کام میں آہستہ سے کہا،
میں نے تمہیں حادثے میں پایا تھا مگر محبت میں کھو دیا ہے۔ شیزا نے مسکرا کر جواب دیا، اور میں نے قسمت میں لکھا ہوا شوہر دل سے اپنا ہمسفر بنا لیا ہے۔ اختتام: کچھ رشتے غلط وقت پر شروع ہوتے ہیں، مگر اگر نیت صاف ہو تو انجام خوبصورت ہوتا ہے۔ یہ نکاح بدنامی سے شروع ہوا تھا مگر انجام محبت، احترام اور سکون پر ہوا، اور یہی سب سے خوبصورت جیت تھی۔